7वां बाब। सूबेदार का गुलाम। जब वो लोगों को अपनी तमाम बातें सुना चुका तो कुफरनहूम में आया, और किसी सूबेदार का एक गुलाम जो उसे अजीज था बीमार होकर करीबे मर्ग था, और उसने यीशु की खबर सुनी थी। उसने यहूदियों के कई बुजुर्गों को उसके पास भेजकर उससे अर्ज की कि आकर मेरे गुलाम को शिफा बख्श। और उन्होंने यीशु के पास आकर उसकी बड़ी मिन्नत करके कहा कि वो इस लायक है कि तू उस पर ये एहसान करे, क्योंकि वो हमारी कौम को प्यार करता है और हमारा इबादत खाना उसी ने बनवाया है। तब यीशु उनके साथ चला और हनूस घर से दूर न गया था कि सूबेदार ने रफ़ीक़ों की मार्फत उसे कहला भेजा, ए खुदावंद, तकलीफ़ न कर, क्योंकि मैं इस लायक नहीं कि तू मेरी छत के नीचे आए। इसी सबब से मैंने अपने आप को भी इस लायक न समझा कि तेरे पास आऊं, बल्कि सिर्फ बात ही कह दे तो मेरा गुलाम शिफा पाएगा। क्योंकि मैं भी ऐसा आदमी हूँ जो दूसरों के इख्तियार में हूँ, और सिपाही मेरे मातहत हैं। जब मैं एक से कहता हूँ जा तो वो जाता है, और दूसरे से कि आ तो वो आता है, और अपने गुलाम से कि ये कर तो वो करता है। यीशु ने ये सुनकर उस पर ताजुब किया और मुड़कर उस हुजूम से जो उसके पीछे आता था कहा कि मैं तुमसे सच कहता हूँ, इतना बड़ा ईमान मैंने इस्राएल में भी नहीं पाया। और वो जो भेजे गए थे जब घर में फिर आए तो उस गुलाम को तंदुरुस्त पाया। नौजवान का जिलाना। और इसके बाद वो एक शहर को गया जो नाइन कहलाता है, और उसके शागिर्द और बड़ा हुजूम उसके साथ था। जब वो उस शहर के फाटक के नज़दीक पहुंचा तो देखो कि एक मुर्दा बाहर ले जाया जा रहा था, जो अपनी माँ का एक लौता बेटा था, और वो बेवा थी, और शहर के बहुत से लोग उसके साथ थे। उसे देखकर खुदावंद को तरस आया और उसने कहा, ना रो, और पास आकर जनाजा को छुआ, और उठाने वाले ठहर गए। तब उसने कहा, ऐ नौजवान, मैं तुझसे कहता हूँ उठ। और वो मुर्दा उठ बैठा और बोलने लगा, और उसने उसे उसकी माँ को सौंप दिया। तब सब पर खौफ छा गया और खुदा की तमजीद करने और कहने लगे, एक बड़ा नबी हम में बरपा हुआ है, और कि खुदा ने अपनी उम्मत पर नज़र की है। और उसकी बाबत ये खबर सारे यहूदिया और तमाम आसपास के इलाका में फैल गई। यूहन्ना का पैगाम। और यूहन्ना के शागिर्दों ने इन सब बातों की खबर दी, और यूहन्ना ने अपने शागिर्दों में से 2 को बुलाकर खुदावंद के पास कहला भेजा कि क्या जो आने वाला है तू ही है, या हम किसी और की राह देखें। उन आदमियों ने उसके पास आकर कहा, यूहन्ना इस्तबागी ने हमें तेरे पास ये कहकर भेजा है कि क्या जो आने वाला है तू ही है, या हम किसी और की राह देखें। उसने उसी घड़ी बहुतेरों को बीमारियों और आफतों और बदरूहों से खलासी बख्शी, और बहुत से अंधों को बिसारत अता की। और उसने जवाब में उनसे कहा कि जो कुछ तुमने देखा और सुना है जाकर यूहन्ना से बयान करो। अंधे देखते हैं, लंगड़े चलते फिरते हैं, कोढ़ी पाक साफ किए जाते हैं, और बहरे सुनते हैं, मुर्दे जिंदा किए जाते हैं, और मिस्कीनों को खुशखबरी सुनाई जाती है। और मुबारक है वो जो मेरे सबब से ठोकर ना खाए। यूहन्ना की तारीफ। जब यूहन्ना के कासिद चले गए तब वो यूहन्ना की बाबत हजूम से कहने लगा कि तुम जंगल में क्या देखने गए थे? क्या हवा से हिलते हुए सरकंडे को? तो फिर क्या देखने गए थे? क्या महीन कपड़े पहने हुए मर्द को? देखो, जो कीमती पोशाक पहनते और ऐशो इशरत में रहते हैं वो शाही घरों में होते हैं। तो फिर क्या देखने गए थे? क्या एक नबी को? हाँ,
میں تم سے کہتا ہوں بلکہ نبی سے بھی بڑے کو، یہ وہی ہے جس کی بابت لکھا ہے، دیکھ میرا پیغمبر تیرے آگے بھیجتا ہوں جو تیرے آگے تیری راہ تیار کرے گا۔ میں تم سے کہتا ہوں کہ ان میں جو عورتوں سے پیدا ہوئے یوحنا اصطباغی سے کوئی بڑا نہیں، تو بھی جو خدا کی بادشاہی میں چھوٹا ہے وہ اس سے بھی بڑا ہے۔ اور سب عوام نے بلکہ محسلوں نے بھی جب سنا تو یوحنا کا بپتسمہ لے کر خدا کو صادق مان لیا، مگر فریسیوں اور علماء شرع نے اس سے بپتسمہ نہ لے کر خدا کے ارادہ کو اپنی نسبت باطل کر دیا۔ اس پشت کے آدمیوں کو میں کس سے تشبیہ دوں اور کس کی مانند کہوں؟ وہ ان بچوں کی مانند ہے جو بازار میں بیٹھ کر آپس میں پکار کر کہتے ہیں کہ ہم نے تمہارے لیے بانسلی بجائی پر تم نہ ناچے، ہم نے نالہ کیا پر تم نہ روئے، کیونکہ یوحنا اصطباغی نہ روٹی کھاتا آیا نہ میں پیتا، اور تم کہتے ہو کہ اس پر بدرو ہے۔ ابن انسان کھاتا پیتا آیا اور تم کہتے ہو دیکھو کھاؤ اور شرابی، محسنوں اور گناہ گاروں کا یار، مگر حکمت اپنے سب فرزندوں سے راست ٹھہرتی ہے۔ گنہگار عورت۔ فریسیوں میں سے کسی نے اسے دعوت دی کہ میرے ہاں کھانا کھا، اور وہ اس فریسی کے گھر جا کر کھانا کھانے بیٹھا، اور دیکھو اس شہر میں ایک گنہگار عورت تھی جو یہ معلوم کر کے کہ وہ فریسی کے گھر میں کھانا کھانے بیٹھا ہے، سنگ مرمر کے عطردان میں عطر لائی اور اس کے پاؤں کے پاس روتی ہوئی پیچھے کھڑی ہو کر آنسوؤں سے اس کے پاؤں بھگونے لگی، اور اپنے سر کے بالوں سے پونچھ کر اس کے پاؤں کو مکررن چوما اور عطر ملا۔ اور اس فریسی نے جس نے اسے دعوت پر بلایا تھا یہ دیکھ کر اپنے میں کہنے لگا کہ اگر یہ نبی ہوتا تو جانتا کہ جو اسے چھوتی ہے یہ کون اور کیسی عورت ہے، یعنی کہ گنہگار ہے۔ اور یہ سنے مخاطب ہو کر اس سے کہا، اے شمعون، مجھے تجھ سے کچھ کہنا ہے۔ اس نے کہا، اے استاد فرما۔ کسی ساہوکار کے 2 قرض دار تھے، ایک 500 دینار کا، دوسرا 50 کا۔ جب انہیں ادا کرنے کا مقدور نہ رہا تو اس نے دونوں کو بخش دیا، بس ان میں سے کون اسے زیادہ پیار کرے گا؟ شمعون نے جواب میں کہا، میری دانست میں وہ جسے اس نے زیادہ بخشا۔ تب اس نے اس سے کہا، تو نے ٹھیک فیصلہ کیا ہے۔ اور اس عورت کی طرف منہ پھیر کر اس نے شمعون سے کہا، کیا تو اس عورت کو دیکھتا ہے؟ میں تیرے گھر میں آیا، تو نے پاؤں کے لیے مجھے پانی نہ دیا، مگر اس نے میرے پاؤں اپنے آنسوؤں سے بھگو دیے اور اپنے بالوں سے پونچھے۔ تو نے مجھے نہ چوما، لیکن اس نے جب سے کہ میں اندر آیا ہوں میرے پاؤں چومنے سے باز نہ رہی۔ تو نے میرے سر پر تیل نہ ملا، مگر اس نے میرے پاؤں پر عطر ملا۔ اسی لیے میں تجھ سے کہتا ہوں کہ اس کے گناہ جو بہت ہیں معاف ہو گئے، کیونکہ اس نے بہت پیار کیا ہے، مگر جسے تھوڑا معاف کیا گیا وہ تھوڑا پیار کرتا ہے۔ اور اس عورت سے کہا کہ تیرے گناہ معاف ہوئے۔ اس پر ہم نوالے اپنے میں کہنے لگے کہ یہ کون ہے جو گناہ بھی معاف کرتا ہے؟ مگر اس نے عورت سے کہا، تیرے ایمان نے تجھے بچا لیا ہے، سلامت چلی جا۔